सुप्रीम कोर्ट की जानिब से तो आज बड़ा सरप्राइज दिया गया आपको, कैसे देखते हैं आप इस फैसले को? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, पार्लियामान के जाने के बाद यानी नेशनल असेंबली की तहलील के बाद इस फैसले का आना मैं समझता हूँ बड़ी बदकिस्मती है, क्योंकि जो कानून साजी का इख्तियार है, इस्तेकाक है, वो आईने पाकिस्तान ने सिर्फ पार्लियामान को दिया है और पार्लियामान ही जो है वो कानून साजी कर सकती है। अब जिस तरह इसको आइन से मुतसादम करार देकर इसको लदम करार दिया गया है, ये तो सिर्फ एक पाकिस्तानी अवाम के लिए इंसाफ हासिल करने के लिए हमने एक फैसिलिटेशन, एक सहूलतकारी की थी कि जहां पे सुप्रीम कोर्ट के फाइनल फैसले के खिलाफ कोई अपील नहीं है, रिव्यू के खिलाफ कोई अपील नहीं है, तो वहां पे पाकिस्तानी शहरियों को एक ये हक दिया था कि वो रिव्यू के रिजेक्ट होने के बाद एक लार्जर बेंच के सामने अपना रिव्यू रख सके। तारिक साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया, आपने पाकिस्तान की अवाम के लिए ये सहूलतकारी की। सर, आपने आई एम श्योर कि आप क्योंकि वकील भी हैं, आपने देखा होगा कानून को, इसको पहले भी। कोई आप और एग्जांपल दे सकते हैं जहां पे किसी लेजिस्लेशन के तहत रेट्रोस्पेक्टिव क्रिमिनल अपील का राइट दिया गया हो पाकिस्तान की तारीख में कभी भी? देखिए, बहुत सारी लेजिस्लेशन हैं जिनमें रेट्रोस्पेक्टिविटी होती है। अपील के राइट का तो मुझे नहीं पता, मगर सर एक बता दीजिए जिसमें क्रिमिनल रेट्रोस्पेक्टिव राइट ऑफ अपील हो। मैं आप व्हाइट कॉलर क्राइम की अगर आप बात करें तो नैब 99 का जब ऑर्डिनेंस आया तो उसका इजहार 1985 से हुआ, हमने उसको 1999 में भुगता, हमने उसको देखा। अपील के राइट की सर बात हो रही है। और देखिए, अपील के राइट की अगर आप बात करते हैं तो ये हमारा आर्ग्यूमेंट ही नहीं था, ना हमारी कोई डिमांड थी। आप बार काउंसिल की डिमांड देखें, उनके रेजोल्यूशंस देखें, बार एसोसिएशन की डिमांड देखें कि रिव्यू का राइट एक दफा क्लोज हो गया तो फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर कोई ताकत उसको अनडू नहीं कर सकती। आपके मेरे केस तो अगले दिन ये बात तो आसिफ सईद खोसा साहब भी अपनी जजमेंट में कर चुके हैं। आपको भी ने भी देखा होगा कि आसिफ सईद खोसा साहब ने अपनी जजमेंट में भी कहा, एक सुप्रीम कोर्ट के रेफरेंस में भी ये बात हुई। लेकिन तमाम तौर पे जब ये बात हो रही थी तो इसके ऊपर ये कंसेंसस था कि ये काम या आईनी तरमीम से हो सकता है या सुप्रीम कोर्ट के रूल्स अमेंड होने से हो सकता है। ये तीसरा तरीका आज अदालत ने कहा कि जायज़ नहीं। देखिए, अदालत का एक अपना व्यू है ना कि आईनी तरमीम करें, मगर जब मैं आइन को पढ़ता हूं तो उसमें सब्जेक्ट टू लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन लिखा है, यानी सुप्रीम कोर्ट के जो रूल्स हैं वो भी सब्जेक्ट टू लॉ। साथ वो क्लॉज भी पढ़िए जहां पे लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट की जुरिस्डिक्शन अब्रिज नहीं होगी, लॉ भी नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, मगर अगर फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की सिर्फ ये मंशा थी कि ये सारे काम आइन के तहत हो सकते हैं, तो फिर उनको वर्ड सब्जेक्ट टू लॉ कहीं भी यूज नहीं करने चाहिए थे। और देखिए, रिव्यू में जहां पे एक राइट क्लोज हो जाता है, मैं वही बात कर रहा था ना, आपके मेरे केस तो अगले नंबर अलॉट हो जाते हैं। हम तो एक पॉलिटिकल या एक लीगल एलीट के अंदर आते हैं ना। एक आम शहरी जो 30-35 साल सेशन कोर्ट से धक्के खाना शुरू करता है और वो 30-40 साल बाद सुप्रीम कोर्ट में पहुंचता है, उसकी अगर रिव्यू में आपको शाहरुख जतोई के केस का एग्जाम्पल दूं, मज़ाहिर नकवी साहब के, इजाज़त एहसन साहब की बेंच ने वो कोल्ड ब्लडेड मर्डर। साहब ये फरमाइएगा कि नवाज शरीफ साहब की राइट अवेलेबल है। साहब ये फरमाइएगा कि नवाज शरीफ साहब की नाअहली वो कहां पे स्टैंड करती हैं और वो कब पाकिस्तान आएंगे? उसका इस कानून से कोई ताल्लुक ना था, ना है, ना ये सेल्फ सर्विंग लेजिस्लेशन थी, ना ये पर्सन स्पेसिफिक लेजिस्लेशन है। उनकी नाअहली का ताल्लुक जो था वो एक और अमेंडमेंट जिसके अंदर इलेक्शन एक्ट में ताहियात नाअहली को 5 साल की नाअहली में कन्वर्ट किया गया। लेकिन अल-अज़ीज़िया केस में 7 साल उनको जो सजा सुनाई गई थी तो उसमें तो अपील का हक था। सजा देखें ना, सजा की अपील तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। नाअहली की अगर मैं बात करूं, वो दोनों केसेस हमारे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है। बात आपसे हसन रजा साहब कर रहे हैं। सर, तारिक साहब वो वाली आप दुरुस्त फरमा रहे हैं जो आपने बात की। हसन रजा साहब उस जजमेंट की बात कर रहे हैं जहां पे उनको 63(1) को इंटरप्रेट करके फॉर लाइफ डिस्क्वालीफाई किया, उसका रिव्यू डिसमिस हो गया। अब जबकि रिव्यू डिसमिस हो गया है तो क्या ये बात सच नहीं कि इस कानून के आने के बाद अब वापस एक लार्जर बेंच में जाने की एक अपॉर्चुनिटी होगी उनके पास? देखिए, जहां तक इस बात का सवाल है ना जी, उस पे तो बड़ा क्लियरली, क्योंकि इलेक्शन एक्ट में अमेंडमेंट हुई, नाअहली को 5 साल में कन्वर्ट किया गया, नाअहली अब 5 साल की जब हो गई तो वो उनके 5 साल पूरे हो चुके हैं, तो रिव्यू इन एनी केस अगर करेंगे फ्रक्चुअस हो जाएगा, उसका तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और मैंने जिस तरह कहा कि अगर साहब, लेकिन उसमें तो लार्जर बेंच ने आइन की तशरीह कर दी, उसमें जो तशरीह कर दी उसमें कहा कि वो फॉर लाइफ है।
تو جو سپریم کورٹ جب آئین کی تشریح کر دیتی ہے تو اب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس اور ریویو سادہ ڈسمس ہو جائے اس کے بعد قانون کے ذریعے جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے قانون بنانے کا اختیار، آئین میں ترمیم کرنے کا اختیار یہ پارلیمان کے پاس ہے. اب جہاں میں سبجیکٹ ٹو لا بات بالکل آئین میں آپ آئین میں ترمیم کر سکتے ہیں. آج کی ججمنٹ میں بھی سپریم کورٹ نے کہا کہ آئینی ترمیم کر سکتے ہیں، یہ قانون سازی کے تھرو نہیں ہو سکتا. آپ کا اختیار ہے 2/3 سے ایکسرسائز کیجئے، سمپل میجورٹی سے نہیں ہو سکتا. یہ سپریم کورٹ کا کہنا ہے. سپریم کورٹ کو جہاں سوٹ کرتا ہے وہاں پہ وہ آئینی ترمیم کا کہتے ہیں، جہاں سوٹ کرتا ہے وہاں قانون سازی کا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی دو ایسے قوانین کو مجھے یہ بتائیے ایز اے لائر کہ کیا یہ درست فیصلہ تھا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجرز ایکٹ ابھی ایکٹ آف پارلیمنٹ بنا ہی نہیں، اس کو معارضے وجود میں آنے سے پہلے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا. یہ دنیا کے کسی ملک میں بتا دیں کہ ایک ایکٹ آف پارلیمنٹ کو بننے آپ سے ریویو فائل کیجئے نا. نہیں وہ ٹھیک ہے بٹ دیکھیں نا یہ بتا دیجیے گا نواز شریف صاحب پاکستان کب آ رہے ہیں، کیا پلان ہے ان کا، اس پر ذرا روشنی ڈالیے. میرے حساب سے اگلے 1 سے 1.5 ماہ میں وہ پاکستان ہوں گے. ان کی 2 اپیلز اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے فکس ہونی ہیں. ایون فیلڈ میں جہاں پہ مریم نواز شریف صاحبہ پر گیٹنگ اینڈ ابیٹنگ کا الزام عطا طاہر صاحب کوئی ڈیٹ بتا دیں آپ کب آئیں گے واپس؟ دیکھیے کوئی کنفرمی ڈیٹ تو نہیں دی جا سکتی مگر اگلے 1 سے 1.5 ماہ میں انشاءاللہ وہ پاکستان ضرور ہوں گے اور وہ لا کے سامنے آ کے اپنے کیسز آرگیو کریں گے، کورٹ آف لا میں موجود ہوں گے. ٹھیک ہے، قانون کا سامنا کریں گے. یہ فرمائیے گا نگران سیٹ اپ پر بہت سارے جو ہے وہ معاملات مشکوک ہوتے دکھائی دے رہے ہیں کہ نام کتنے نام چل رہے ہیں کہ فلاں کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہو گئی، فلاں کے یہ معاملات ہو گئے. کوئی نام زیر غور ہے سنجیدہ، یا ابھی اپوزیشن جو سابق تھے راجہ ریاض صاحب یا شہباز شریف صاحب کو شاید ان کے بھی علم میں نہیں ہے، یا کوئی یہ معاملات واقعی معاملہ سنجیدگی کی طرف ہے؟ دیکھیے اس دفعہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑے اچھے طریقے سے یہ معاملہ چلایا جا رہا ہے اور اس میں obviously بہت چند اور بڑے کم لوگ دائرہ مشاورت میں شامل ہیں. تو اچھی بات ہے، ایسے معاملات میں کانفیڈینشیلٹی کو مینٹین کرنا چاہیے اور رکھنا چاہیے. تو جو نام ہوگا میرا خیال ہے آج رات نہیں تو کل دوپہر تک سب کے سامنے آ جائے گا. نہیں طاہر صاحب کیوں کانفیڈینشیلٹی کو مینٹین کرنا چاہیے؟ وہ ہم سب کا انٹرم پرائم منسٹر ہوگا، اس پہ پبلک ڈیبیٹ کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ اس میں کیوں کانفیڈینشیلٹی مینٹین ہونی جہاں چاہیے؟ میننگ فل کنسلٹیشن کا معاملہ ہے، ایک تو لابنگ کو اوائڈ کرنے کے لیے، کیونکہ جب یہ معاملات آتے ہیں پریس کے لابنگ کو اوائڈ کرنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ نہیں کہ پبلک میں ڈیبیٹ ہو جائے، کوئی لابی نہ ہو، سب ان دی سن لائٹ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا ایک طریقہ کار درج ہے ان کے اندر میننگ فل کنسلٹیشن کا، وہ اگر ہو جائے تو بہتر ہے کہ وہ ایک سینسٹیو معاملہ ہے، اس میں بہت زیادہ ڈیبیٹ بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ غیر ضروری ہوگی. عطا صاحب کیا اسحاق ڈار صاحب نگران سیٹ اپ میں ایز اے کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر کنٹینیو کر رہے ہیں؟ نہیں میرا نہیں خیال جی، میرے پاس ایسی کوئی اطلاعات نہیں ہے. اور ٹھیک ہے، آپ کے پاس کوئی ایسے اطلاعات نہیں ہے. بہت شکریہ عطا طاہر آپ کے قیمتی وقت کا.